अस्सलाम वालेकुम। नॉवेलिक्स ऑफिशियल में खुश आमदीद। आज हम पत्थरों की पलकों पर नावल का 19वां पार्ट लेकर हाजिर हुए हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं बगैर किसी देर के। अगले रोज़ तुलू होने वाली सुबह बड़ी हसीन थी। सुबह सवेरे बेदार होकर अयान ने फजर की नमाज़ पढ़ी, फिर गाय भैंसों का दूध दोहने के लिए बाल्टी उठाकर बाड़े की तरफ चला आया। कल इसे हल्की हल्की हरारत थी, जिसकी वजह से थकावट जिस्म से लिपट कर रह गई थी। दूध धोने के बाद जिस वक्त हवेली पहुंचकर इसने दूध की दोनों बड़ी बाल्टियां हवेली के वसी किचन में रखी, अलीज़ा छम से इसके रास्ते में आ गई। कैसे हो अयान? आंखों में वही बेबाकी और भूख। अयान बेजार सा पलट गया। पता नहीं। अरे बात सुनो। वो इसकी तरफ लपकी थी, मगर अयान इससे पहले ही बाजू छुड़वाता लंबे लंबे ढक पड़ता हवेली की कुशादा सहन से निकलता चला गया था। वो अभी हवेली से डेरे के रास्ते में ही था जब इसकी निगाह इस सादा से खूबसूरत चेहरे पर पड़ी थी। सीधे सादे मामूली कपड़ों में मलबूस वो अपना लहूलुहान पाँव पकड़कर बैठी दर्द से जब्त करने की कोशिश कर रही थी। अयान बखूबी सीधे साधे मामूली कपड़ों में मलबूस वो अपना लहूलुहान पाँव पकड़ कर बैठी दर्द जब्त करने की कोशिश कर रही थी। अयान खुद बखुद इसकी तरफ खींचा चला आया। क्या हुआ? सिर्फ 2 पल में वो इसके सर पर खड़ा पूछ रहा था, मगर लड़की ने सर उठाने के बावजूद कोई जवाब न दिया। वो इस गांव की लगती भी नहीं थी। कौन हो तुम? इस बार कदरे हमदर्दी से पूछा था इसने। जब वो सादगी से बोली, गोरी। गोरी नाम तो सुना सुना सा है। यहाँ क्या कर रही हो और ये पाँव को क्या हुआ है? वो इसकी फिक्र कर रहा था। गोरी की नज़र फिर ज़मीन पर गड़ गई। कुछ नहीं, यहाँ से गुजर रही थी तो बेध्यानी में कांच लग गया पाँव में। ओह देखो कितना खून बह रहा है, जाना कहाँ है? वो हमदर्दी में पूछ रहा था। गोरी की आंखें आंसुओं से भर आईं। पता नहीं, जहाँ मुकद्दर ले जाएगी, जहाँ तकदीर ले जाएगी चली जाऊंगी। क्या मतलब? इसे हैरानी हुई थी। गोरी ने आंखें दुपट्टे के पल्लू से रगड़ डाली। कोई मतलब नहीं, भरी दुनिया में बिल्कुल अकेली हूँ। कोई आसरा, कोई ठिकाना नहीं। एक शोहर का खोखला सहारा था, वो भी नहीं रहा। कहाँ से आई हो? शाह वाला से। ओह, तुम वही गोरी तो नहीं जिसने मेरे घर वालों को मुश्किल में डालकर फरार का रास्ता अपना लिया था? अचानक जमाका हुआ था इसके जहन में। गोरी ने उलझन भरी निगाह से इसे देखा। मैं समझी नहीं। ज़्यादा ड्रामा मत करो तुम। वो तुम ही हो सकती है जिसने मेरे भाई सामान को बेवकूफ़ बनाकर पहले हमारे घर में पनाह ली, फिर अपने आदमियों से इसी पर गोलियां चलवाकर वहाँ से फरार हो गई। सिर्फ तुम्हारी वजह से कहाँ कहाँ ख्वार नहीं हुआ मैं। आज तक मेरे घर वालों का कोई पता नहीं चल सका कि कहाँ हैं, किस हाल में हैं। अब फिर कोई नया ड्रामा करने निकल खड़ी हुई हो। गोरी के मुतालिक अंसला की सारी बातें इसके ज़हन से निकल चुकी थी। गोरी इस इल्ज़ाम पर तड़प कर रह गई। तुम समान के भाई अयान हो जो इस वक्त जेल में था? जी हाँ, खासा चबाकर जवाब दिया था इसने। वो शर्मिंदे से बोली, मुझे माफ़ कर दो अयान, सोने रब की कसम मैं वैसी नहीं हूँ जैसी आप समझ रहे हो। मैंने तो खुद बड़े दुख झेले हैं, बड़ी मुसीबतें बर्दाश्त की हैं। घर बार, खून के रिश्ते, अपने लोग, अपना गांव सब खो दिया है मैंने। क्या मेरे चेहरे को देखकर आपको लगता है कि मैं कोई वारदात करने वाली हूँ? खुश्क लबों पर जबान फेर कर इसने बड़ी मुश्किल से अपनी बात मुकम्मल की थी। अयान ने बेसाख्ता निगाह उठाकर देखा। गोरी रंग और खूबसूरत नकूश की मालिक इस लड़की के चेहरे पर जर्दी खंडरी थी। वो फौरन निगाह चुरा गया। कुछ खाया पिया है? नहीं। कितने दिन से? 2 दिन से। इससे पहले कहाँ थी? अपने गांव की हवेली में। चली क्यों आई वहाँ से? बस इस गांव से खौफ आता है अब। अच्छा चलो उठो, फिलहाल माई हाजन के घर ले चलता हूँ, फिर हवेली में जगह का पता करूँगा। अगर काम निकल आया तो तो कर लोगी। चलो फिर ठीक है, अब उठो शाबाश। नरमी से इसका हाथ थामकर बड़ी मुश्किल से इसे सहारा देकर वो इसे मई हाजन के घर तक लाया था, जो अपनी बदजुबान झगड़ालू बहू के हाथों बेहद तंग थी। शाम की तारीखी हल्की पुल्की फैल रही थी। इबाद अपनी ज़रूरी मीटिंग कैंसिल करके पिछले 2 घंटे से वहाँ साहिल समंदर के किनारे आया हुआ था। इसका इंतज़ार कर रहा था, मगर साइका का दूर दूर तक कोई नामो निशान नहीं था। वक्त के लम्हे जैसे जैसे सिरक रहे थे। इसका दिल मायूसी के अंधेरे में डूबता जा रहा था। अगले 30 मिनट में मज़ीद इंतज़ार करने के बाद वो गहरी सांस भरकर उठ खड़ा हुआ। शायद इसे आना ही नहीं था। वो शिकस्ता कदमों से वापस पलटा था और सुस्त रवि से कदम उठाता अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ गया था। तब अचानक इसकी नादांस्ता निगाह इस पर पड़ी थी। सड़क पर शायद कोई हादसा हो गया था। ज़्यादा लोग नहीं थे, यही वजह थी कि वो बआसानी इसे देख पाया था।
وہ اس وقت وہ شدید تکلیف سے دوچار تھی۔ عباد گاڑی چھوڑ کر برق سی تیزی سے اس کے قریب پہنچا تھا۔ زرنیل جی، شاید پریشانی میں بھی اپنا برم کھلنے نہیں دیا تھا اس نے۔ تبھی سائیکا نے چونک کر سر اوپر اٹھایا تھا۔ آپ کیا ہوا؟ آپ ٹھیک تو ہیں؟ سائیکا نے اطمینان سے اس بات میں سر ہلائے۔ میں ٹھیک ہوں، یہ پاؤں میں شاید موچ آ گئی ہے۔ لوگ عباد کو اس کے قریب دیکھ کر وہاں سے چھٹنا شروع ہو گئے تھے۔ وہ متفکر سا اس کے قریب بیٹھ گیا، بنا اپنی حیثیت کی پرواہ کیے، بنا اپنے مرتبے کا لحاظ کیے۔ کیسے؟ کیا آپ کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے؟ اس کی آنکھوں میں اس وقت جو تشویش تھی، اس نے سائیکا کو حیران کر دیا تھا۔ وہ گمسم سی اسے دیکھے گئی۔ کیا کر رہا تھا وہ شخص اس کے ساتھ؟ زرنیل جی، اسے گمسم پا کر عباد نے پھر اسے پکارا۔ جواب میں وہ یوں چونکی جیسے نیند سے جاگی ہو۔ کیا ہوا ہے آپ کو؟ یہ پاؤں میں موچ کیوں آئی؟ یہاں کیا کر رہی تھی آپ؟ وہ بے چین ہو رہا تھا۔ سائیکا اپنا سر اٹھاتی عجیب سی اٹک پٹک سے بے ساختہ نگاہیں چرا گئی۔ کچھ نہیں، میں گزر رہی تھی یہاں سے کہ اچانک یہاں پاس میں کرکٹ کھیلتے بچوں کی بال پکڑنے کے لیے ایک بالکل چھوٹا سا بچہ یہاں روڈ کے درمیان آ گیا۔ وہاں پیچھے سے ایک تیز رفتار وین آ رہی تھی، اسی لیے بچے کو پکڑنے کے لیے بھاگی تو دانستہ بات ادھوری چھوڑ کر وہ سر جھکا گئی تو عباد کی اس سے محبت مزید بڑھ گئی۔ بچہ محفوظ ہے؟ اس کا بڑا بھائی گود میں اٹھا کر لے گیا اسے۔ آپ کو زیادہ چوٹ تو نہیں آئی؟ نہیں، بس یہ پاؤں رپٹ گیا ہے ذرا سا۔ وہ درد ضبط کرنے کے معاملے میں بہادر بھی تھی۔ عباد گہری سانس بھر کر اٹھ کھڑا ہوا۔ چلیے بینڈیج کروا لیتے ہیں۔ نہیں، آپ جائیے، میں بلوا لیتی ہوں کسی ملازم کو۔ پلیز زرنیل جی، مجھ پر اعتبار کیجیے، آپ کا گھاؤ گہرا ہے، خون زیادہ بہہ گیا ہے تو مسئلہ ہو سکتا ہے۔ ملازم پتہ نہیں کب آئے گا۔ اس وقت پلیز مجھے اپنا ہی ملازم سمجھ لیجیے۔ اس کے لہجے میں اتنی عاجزی اور اصرار تھا کہ سائیکا باوجود خواہش کے اس کی آفر رد نہ کر پائی۔ آئیے، میں لے چلتا ہوں۔ اسے اٹھنے کی کوشش کرتے دیکھ کر عباد نے اپنا ہاتھ بڑھایا، مگر اس نے سہولت سے انکار کر دیا۔ نہیں شکریہ، میں چل سکتی ہوں۔ اپنی حدود و قیاس کا احساس اسے بہت اچھی طرح سے تھا۔ عباد بنا محسوس کیے اسے اٹھتے دیکھ کر آگے بڑھ گیا۔ خوشبو، کلیاں، تارے، جگنو، بارش، مٹی، کچا آنگن، دھانی، چوڑی، مہندی، گجرے، آتے جاتے سارے موسم، ہنستے کھیلتے اور مسکراتے۔ لیکن ساون کیوں روتا ہے؟ پو پھوٹنے میں ابھی کچھ وقت تھا جب دور مسجد کی اسپیکر سے بلند ہوتی مؤذن کی جزم میں ڈوبی ہوئی سحر انگیز صدا اس کی سماعتوں سے ٹکرائی۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ گوری کی پلکوں نے ہلکی سی جنبش کی، مگر وہ چاہنے کے باوجود آنکھیں نہ کھول سکی۔ اس کا پورا وجود پسینے سے تر تھا۔ کل جس وقت وہ مائی حاجن کے گھر لائی گئی تھی، اس وقت مائی حاجن گھر پر نہ تھی اور گوری کا پورا وجود سردی سے کپکپا رہا تھا، مگر اس نے ایان کو نہیں بتایا۔ وہ اسے مائی حاجن کی بہو کے سپرد کر کے اس کا خیال رکھنے کی تاکید کرتا باہر نکل گیا تھا۔ گوری کو بھوک لگ رہی تھی، مگر اسے پتہ ہی نہ چلا کہ کب اس کی آنکھ لگ گئی۔ مسلسل تکن نے اسے بے حال کر چھوڑا تھا۔ مٹی میں اٹے پاؤں بھی ایان نہیں دھلائے تھے۔ اس کا ذہن اس وقت مکمل تاریکی میں ڈوبا ہوا تھا۔ پتہ نہیں وہ خواب تھا یا کچھ اور، مگر اس کی جان ضرور خوف محسوس کر رہی تھی۔ وہ دیکھ رہی تھی کہ اس کے جسم سے روح کا تعلق ختم ہو گیا تھا۔ بہت سے لوگ اس کے مردہ وجود کے گرد گھیرا ڈالے بیٹھے تھے اور وہ سب کے درمیان بے حس و حرکت پڑی تھی، یوں جیسے کہ اسے اپنی اچانک موت کا یقین نہ آتا ہو۔ ارد گرد کھڑے کچھ لوگوں کے چہرے شناسا سے تھے، کچھ اجنبی، مگر اسے اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا۔ سب سے بے نیاز اس نے اپنے ہاتھوں کو حرکت دینے کی کوشش کی تھی، مگر یہ کوشش بیکار گئی۔ بہت زور کے باوجود وہ ہاتھ کی ایک انگلی بھی نہیں ہلا سکی تھی۔ پھر اس نے پاؤں کے انگوٹھے کو حرکت دینی چاہی، مگر یہاں بھی ناکام رہی۔ لوگ اسے رو رہے تھے، مگر وہ عجیب سا خوف محسوس کرتے ہوئے اٹھنے کی کوشش کر رہی تھی، اچانک بڑی افتاد کو سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ تبھی اس کا جنازہ اٹھا لیا گیا، لوگوں کے کندھے پر سوار۔ شہر خاموشہ کی طرف جاتے وہ کتنی شدت سے چلا کر اپنے شناسا لوگوں کو روکنے کی کوشش کر رہی تھی اسے، مگر وہ تو جیسے بند گئی تھی۔ ایک سانس بند گئی تھی اس کی۔ بے اختیار اسے خود پر رونا آ گیا۔ تو کیا واقعی وہ مر گئی تھی؟ قبرستان پہنچ کر اس کا جنازہ ایک سائڈ پر رکھ دیا گیا۔ وہ جانتی تھی ابھی تھوڑی دیر بعد اسے ہمیشہ کے لیے تاریک قبر میں اتار دیا جائے گا۔ وہ موقع سے فائدہ اٹھا کر بھاگ جانا چاہتی تھی، مگر پھر وہی بے بسی۔ من ہی من میں وہ رو رہی تھی، خدا کو پکار رہی تھی، مگر شاید اس کے پاس رعایت کی مہلت ختم ہو چکی تھی۔ اس کی قبر تیار کر دی گئی تھی۔
جنازے کے ساتھ آئے لوگوں میں اس کے دور پڑے کے رشتہ دار اسے چرپائی سے اٹھا کر قبر پہ منتقل کر رہے تھے، جو اس کے قد سے بھی گہری تھی۔ اگلے 5 منٹ میں تنگ و تاریک قبر میں وہ زمین پر چٹ لیٹی تھی، مگر ابھی قبر کا منہ کھلا تھا، لہذا اندھیرا اپنی اصل روپ کے ساتھ اس پر واضح نہیں ہوا تھا۔ وہ درختوں پر چہکتے ہوئے پرندوں کا شور سن سکتی تھی، گویا دنیا سے رخصتی کا یہ آخری نظارہ تھا۔ بہت جلد اس کی قبر کو پیک کرنا شروع کر دیا گیا تھا۔ وہ مٹی کے ڈھیر تلے دب رہی تھی، دیکھتے ہی دیکھتے اسے مٹی کے ڈھیر کا حصہ بنا دیا گیا تھا۔ قبر کے پیک ہوتے ہی جیسے اس کی حساسیات بیدار ہو گئی تھی، آنکھیں کھل گئی، مگر جسم کے کسی عضو کو حرکت دینے میں وہ اب بھی ناکام تھی۔ اس کا دل شدت سے چاہ رہا تھا کہ وہ کھڑی ہو کر اپنے اوپر ڈالی گئی مٹی کے ڈھیر کو دونوں ہاتھوں سے پرے دھکیل دے اور وہاں سے نکل جائے، مگر عجب بے بسی تھی۔ اسے لگ رہا تھا جیسے ابھی چاروں اطراف سے مختلف خطرناک حشرات الارض نکلیں گے اور اس کے وجود سے چمٹ کر اسے کھانا شروع کر دیں گے، مگر ایسا کچھ نہیں ہوا تھا۔ فی الحال اس کی قبر میں پہلے سے موجود چونٹیوں نے ہی اس کا استقبال کیا تھا۔ وہ ڈر سے پیلی پڑ رہی تھی، سینے پر اچانک کوئی بہت بھاری بوجھ لاد دیا گیا تھا۔ اس وقت اسے اپنی کوئی نیکی یاد نہ آ رہی تھی، صرف گناہ تھے، ڈھیروں گناہ جو سامنے آ جا رہے تھے۔ کاش اس موت سے ظالم حقیقت کا ادراک چند دن پہلے ہو جاتا تو وہ فوراً ساری دنیا تیج کر دن رات اللہ کے حضور اپنے لیے نیکیاں جمع کرنے کی کوشش کرتی رہتی، مگر غفلت نے اسے کہیں کا نہیں چھوڑا تھا۔ اچانک اسے لگا جیسے اس کی قبر بائیں دیوار کی طرف سے پھٹی ہے، اور یہیں وہ چیخی تھی۔ بھرپور زوردار چیخ کے ساتھ اس کی آنکھ کھلی تھی، پورا جسم یوں پسینے سے تر تھا جیسے بارش میں نہائی ہو۔ مائی حاجن اس کی چارپائی کے قریب بیٹھی تسبیح کر رہی تھی، اسے خوف سے لمبے لمبے سانس لیتے دیکھا تھا۔ فوراً اٹھ کر اس کی چارپائی پر آ بیٹھی۔ ماں صدقے جائے، خواب سے ڈر گئی ہو کیا؟ گوری نے چونک کر اس کی طرف دیکھا تھا، جیسے زندگی کا یقین پانا چاہتی ہو۔ اگلے پل وہ اس بات میں سر ہلا رہی تھی۔ مائی حجن نے فوراً آنکھیں بند کر کے کچھ پڑھنا شروع کر دیا۔ تھوڑی دیر تک گوری کے حواس بحال ہوئے تو اس نے پوچھا، آپ کون ہیں؟ اپنی ماں ہی سمجھ پتر، سارے گاؤں والے مائی حجن کہتے ہیں، تم جو چاہو کہہ سکتی ہو۔ کتنا نور تھا اس عورت کے چہرے پر، کتنی عجیب سی خوشبو اٹھ رہی تھی ان کے وجود سے۔ وہ گمسم سی انہیں دیکھے گئی۔ اماں کہہ لیا کروں؟ کیوں نہیں؟ ان کے لب مسکرا رہے تھے۔ گوری نے پھر پلکیں موند لی، اس کا سر اس وقت جیسے درد سے پھٹ رہا تھا۔ عباد گاڑی کا لاک کھول رہا تھا، مگر وہ ابھی بمشکل 2 قدم ہی اٹھا سکی تھی۔ لاک کھول کر پلٹتے ہوئے اس نے سائیکا پر نگاہ ڈالی، جو شدید تکلیف برداشت کرتی نچلا لب دانتوں میں دبائے بنا کسی سہارے کے بہت مشکل سے قدم اٹھا رہی تھی۔ عباد دونوں ہاتھ سینے پر باندھے گاڑی سے ٹیک لگا کر کھڑا ہو گیا۔ وہ دیکھ سکتا تھا اس کا ٹخنا کافی سوج چکا تھا، مگر اس کے باوجود اسے کسی نامحرم کی عارضی سہارے کی ضرورت بھی نہ تھی۔ عباد کے دل میں اس کا مقام مزید بڑھ گیا تھا۔ یقیناً یہ چیز اسے اپنی سوسائٹی کی لڑکیوں میں دیکھنے میں نہیں مل سکتی تھی۔ تبھی وہ دلچسپی سے اس خوبصورت چہرے پر تکلیف کے آثار دیکھتا رہا اور سائیکا آہستی سے قدم اٹھاتی بالآخر اس تک پہنچ گئی۔ دمکتی خوبصورت پیشانی پر پسینے کی کتنی ہی بوندیں چمک رہی تھی۔ یہ گاڑی کس کی ہے؟ قریب پہنچ کر عادت سے مجبور دوپٹے سے پسینہ صاف کرتے ہوئے اس نے حیرانی سے پوچھا تھا۔ جب وہ گھبرا گیا، اس کے ذہن میں ہی نہیں رہا تھا وہ اس سے کیا بن کر مل رہا ہے۔ اس نے تو یہی سوچا تھا وہ ساحل سمندر پر اس سے ملے گا اور ساحل سمندر سے ہی پیدل رخصت ہو جائے گا۔ سائیکا کو اس کی کنونس کا پتہ ہی نہیں چلے گا۔ سائیکا بڑی باریک بینی سے گاڑی کا جائزہ لے رہی تھی۔ عباد کو پھر جھوٹ کا سہارا لینا پڑا۔ وہ دراصل یہ گاڑی صاحب کی ہے جی، میں نے بتایا تھا نا آپ کو کہ مجھے جاب مل گئی ہے، تو صاحب نے اپنی گاڑی دے کر گھر بھیجا تھا کسی کام سے۔ میں ادھر آ گیا آپ سے ملنے۔ بروقت بہت اچھا خیال آ گیا تھا ذہن میں۔ سائیکا جانچتی نگاہوں سے اسے دیکھتی رہی، بالآخر بولے، کتنی بری بات ہے، کسی کے اعتبار کو توڑنا نہیں چاہیے۔ آپ کے صاحب کو اگر آپ کی اس حرکت کا پتہ چل گیا تو سوچئے کتنا غصہ آئے گا انہیں، اور ہو سکتا ہے وہ آپ کو جاب سے فارغ کر دے۔ کیا یہ اچھی بات ہوگی؟ نہیں جی۔ پھر کیوں کیا آپ نے ایسا؟ پتہ نہیں، بس میں نے سوچا آپ اتنی امیر کبیر لڑکی ہیں، میری بھی ذرا سی ٹور شور ہونی چاہیے۔ پاگل ہو آپ، اور کچھ نہیں۔ سائیکا نے اس بار بے ساختہ نگاہیں چرائی تھی۔ اچھا پلیز بیٹھے نا، ابھی آپ کی بینڈیج ضروری ہے۔ اگلے ہی پل اس کے لیے فرنٹ ڈور کھول کر اس نے ڈرائیونگ سیٹ سنبھال لی تھی۔ وہ چاہتا تھا اسے اپنی فیملی ڈاکٹر کے پاس لے جا سکتا تھا، مگر یہ اس کے برم کی بھی مجبوری تھی۔
कि इसे ना चाहते हुए भी साइका को एक मामूली से क्लिनिक पर लाना पड़ा था। वो गाड़ी से निकलने लगी तो तकलीफ की शिद्दत से तेवरा कर गिर पड़ी थी। आबाद बिजली की सी तेजी से लपक कर इस तक पहुंचा था। आप ठीक है ना? आबाद को इसके इनकार के बावजूद इसे सहारा देकर क्लिनिक के अंदर लाना पड़ा, जबकि चंद लम्हों की इस जरा सी कुर्बत ने जहां साइका के पसीने छुड़ा दिए, वहीं आबाद का दिल भी इसके पहलू में बहुत जोर से धड़क रहा था। वो गहरी नींद सो रहा था जब मोबाइल की तेज बेल से इसकी आंख खुल गई थी। हेलो। स्क्रीन पर बरीरा का नाम जगमगाता देख इसे ना चाहते हुए भी कॉल पिक करनी पड़ी थी, जबकि दूसरी तरफ कोई हंस रहा था और हंसता ही जा रहा था। बरीरा। इसकी आंख पूरी खुल गई थी जब वो हंसी को ब्रेक करते हुए बोली, बहुत मुबारक हो शाह, बिलाखिर मोहब्बत खुद चलकर तुम्हारी दहलीज तक आ गई। बस सिर्फ यही पत्थर मारने के लिए फ़ोन किया है? वो टेंस था, बेहद टेंस। बरीरा ने दूसरी तरफ गहरी सांस भरी। और कहने के लिए क्या रह गया है शाह? पिछले कई दिनों से मैं सोच रही हूँ, ये मोहब्बत हमेशा रॉन्ग पर्सन से ही क्यों होती है? क्यों ये एहसास वहाँ ले जाकर मारता है इंसान को जहाँ इसे पानी भी ना मिले। तुम्हारी तबीयत ठीक है? हाँ, बहुत ठंडी हवा चल रही है यहाँ, और तुम तो जानते हो शब के अंधेरे में सर्द हवा के झोंके कैसे बेखुद कर देते हैं। सारी सारी रात जागते मोहब्बत के मतवालों को सोने ही नहीं देते। प्लीज़ शाहजर, आज मुझसे सिर्फ अनुषा की बातें करो, और एक अच्छी दोस्त समझकर। इसका लहजा बहका बहका सा था। शाहजर के सर में दर्द शुरू हो गया। इस वक्त कहाँ हो तुम? एक नज़र हाथ पर बंदी रेस्ट वॉच पर डालते हुए इसने पूछा था। जब वो बोली, पता नहीं, लेकिन जहाँ भी हूँ महफूज हूँ। मेरी फिक्र छोड़ दो प्लीज़। अनुषा का बताओ ना, आजकल तो बहुत खुश होगी वो, है ना? नहीं, इसे यहाँ आने की कोई खुशी नहीं, सिर्फ इसकी मजबूरियाँ धकेल कर लाई हैं इसे यहाँ। बहुत बुरा शोहर है इसका, बहुत तशद्दुद करता है इस पर। तब तो तुम्हारा बहुत दिल दुखता होगा। मरहम तो रखते ही होगे ना इसके ज़ख्मों पर। वो न जाने कैसे तसल्ली चाहती थी। शाहजर फिर गहरी सांस भरकर रह गया। तुम्हें क्या हो गया है बरीरा? ऐसी तो नहीं थी तुम। तुम्हें तो चिड़िया के बच्चे पर हुआ जुल्म रुला देता था, फिर अब वो तो बहन है तुम्हारी। बहन ना मानो तब भी एक इंसान तो है ना वो। इसका एक कसूर, अगर मैं इसके लिए दिल में कोई नरम गोशा रखता हूँ, क्या ज़िंदगी के किसी रंग में इसका कोई हक नहीं? इसकी आवाज़ हल्की सी नम हुई थी। दूसरी तरफ बरीरा फिर हंस पड़ी, टूटे कान जैसी हंसी। सफ़र आसान लगता था, दिल बर्बाद, तुझको ये सफ़र आसान लगता था। इधर तू सोचता था और इधर आंखों से कोई ख्वाब चेहरा आन लगता था, मगर ख्वाबों में रहना, ख्वाब जैसी बेहकीकत खुशबू सहरा में रहना, किनारों से जो हो महरम इस दरिया में रहना। दिल बर्बाद, हमने तो कहा था। बज़ाहिर ये सफ़र आसान लगता है, मगर आंखें बदन से छीन लेता है। हंसते हंसते बहुत दिलनशीन लहजे में वो नज़म सुना रही थी। जवाब में शाहजर तकिए के सहारे उठकर बैठ गया। मैं तुम्हें बहुत मिस कर रहा हूँ बरीरा। अच्छा? आवाज़ में हैरत झलकाते हुए इसने साफ शाहजर का मजाक उड़ाया था। तभी शाहजर के कमरे का दरवाज़ा खोला। साहब, वो बीबी साहब शायद ऊपर सो रही हैं, और इनका ये बच्चा सीढ़ियों से गिर पड़ा है। बलकते बच्चे को बाहों में लिए मुलाजिम इतना घबराया हुआ था कि इसने शाहजर की इजाज़त भी ज़रूरी नहीं समझी थी कमरे में आने के लिए। शाहजर ने लपक कर बच्चा अपनी बाहों में ले लिया। ओके, तुम जाओ। इसका दिल तेज़ रफ्तार से धड़कने लगा था। दूसरी तरफ बरीरा इस पर भी कुछ कहती, इसने सरस से इसकी कॉल ड्रॉप कर दी। कैसा मौका दिया था आज कुदरत ने कि इसका जिक्र कोशा इसकी बाहों में था। वो इसे जी भर कर ना सिर्फ देख सकता था बल्कि प्यार भी कर सकता था। इसकी जालिम जल्लाद माँ जाने इस वक्त कैसे इस फूल से बेखबर हो गई थी। शाहजर की बाहों में आते ही बच्चा पुरसुकून होकर सो गया था। शाफिया ने मैसेज किया था, वो वाकई हू बहू इसकी कॉपी था। इसने अपने बेटे को बेड पर लिटाया और इसका सर सहलाते हुए इसे अपने साथ खेल में मशगूल कर लिया। तेरा माँ का वो बच्चा, प्यारा सा बच्चा, कैसी कशिश रखता था अपने अंदर कि वो इसमें खो कर जैसे खुद को भी फरामोश कर बैठा था। इस रोज़ छन्नों की रुखसती थी, मगर अंजला नहीं गई थी। इससे शहर जाना था, जहां मेहरान शाह के केस के सिलसिले में री इन्वेस्टिगेशन के लिए आज इसकी खसूसी मीटिंग थी। करीबन 2 घंटे शुजा हसन के साथ मीटिंग के बाद इसका दिल बेसाख्ता मेहरान शाह से मिलने को चाहा। तभी वो सेंट्रल जेल की तरफ आ गई। अभी वो ड्यूटी पर मौजूद अफसरान से मिलकर इनकी हमराही में मेहरान शाह की बैरक की तरफ जा रही थी। किसी की दिलसोज चीखों ने इसका दिल दहला दिया। बेसाख्ता मुड़कर इसने अपने साथ चलते सिपाही को देखा था, मगर वो निगाहें चुरा गया। चलो बेबी, यहाँ ये खेल तमाशे रोज़ के मामूल हैं। थोड़ी देर में वो मेहरान शाह की बैरक तक पहुंची तो वहाँ मौजूद कैदियों का हाल देखकर इसे उबकाई सी आ गई। छोटी सी तंग बैरक में गुंजाइश से 3 गुना ज़्यादा कैदियों को यूं
बंद किया हुआ था, जैसे जानवरों के बाड़े में इमरजेंसी के वक्त गायों भैंसों को ताड़ दिया जाता है। सख्त गर्मी में सिगरेट, पान, चर्स की बदबू शरीफ कैदियों को अज़ाब में मुब्तला किए हुए थी। इस पर अफ्ताद ये कि वहाँ ना पाँव पसार कर सोने की जगह थी, ना खाने को अच्छा खाना और ना पीने को साफ़ पानी। जो पैसा हुकूमत की तरफ से कैदियों के जमा खर्च के लिए आता था, वो पैसा आला अफसरान बाला ही बाला चट कर जाते थे। इस वक्त भी खाने का वक्फा था। अंजला ने मेहरान से सामने रखी प्लेट में जो सालन देखकर, हाथ में पकड़ी रोटी का वो हाल देखा तो इसकी आंखें आंसुओं से भीग गई। तुम? मेहरान की निगाह जो ही इस पर पड़ी वो रोटी छोड़कर उठ खड़ा हुआ। ये क्या खा रहे हो मेहरान? ये खाना तो जानवरों के खाने के लायक भी नहीं है। अंजला की निगाहें इस पर नहीं, इसके खाने पर थी। मेहरान शर्मिंदगी से सर झुका गया। तो तुम क्या समझती हो यहाँ कैद ये सब लोग इस लोहे की मोटी सलाखों के अंदर इंसान रह गए हैं? पगली, हम ये खाएंगे तो क्या अफसरान को मुर्ग मुसल्लम मिल सकेगा? लेकिन ये ज्यादती है। तुम सब लोगों को इस पर एहतजाज करना चाहिए। इसने फिर दुहाई दी थी। मेहरान के लबों को फीकी सी मुस्कान छू गई थी। एहतजाज, आज़ादी, हकूक, ये सब बातें जेल की इस चारदीवारी से बाहर अच्छी लगती हैं अंजला। यहाँ आकर तो लोगों की अक्सरियत पागल हो जाती है या पक्का मुजरिम बन जाती है। यहाँ इंसान नहीं बोलते, दीवारें बोलती हैं। वो बाहर जहाँ से गुजर कर अभी तुम यहाँ तक आई हो, वहाँ वर्दी में बैठा हुआ कानून का रखवाला हम तक पहुँचने वाली हवा से भी मुआवजा तलब करता है। ये लोग बहुत बेदर्द हैं अंजला। ये चीखें सुनो, नया लड़का है साजिद, इसको मार रहे हैं ये लोग। हालांकि इसने तो कोई एहतजाज भी नहीं किया था, सिर्फ तबीयत की नासाजी के बाहिस यहाँ के सुप्रिटेंडेंट की पुकार का जवाब नहीं दे सका था। और देख लो, पिछले आधे एक घंटे से उल्टा लटका कर मार रहे हैं इसे। मेहरान पहली बार की निस्बत इस बार बहुत मालूल और बिखरा हुआ दिखाई दे रहा था। अंजला की गिरफ्त बैरक की सलाखों पर ढीली पड़ गई। ये कैसे मुमकिन है मेहरान? जेल में तो किसी भी कैदी को मारने की इजाज़त ही नहीं है। ये लोग तो अब अदालती रहमो करम पर हैं। पुलिस कैसे तशद्दुद कर सकती है इन पर? क्या इन्हें पता नहीं कि बात अदालत तक पहुंच गई तो इनकी अपनी मुलाजमत भी खतरे में पड़ सकती है। कुछ खतरे में नहीं पड़ता अंजला। यहाँ खतरे में पड़ती है तो सिर्फ कैदियों की जान या ख़वातीन कैदियों की इज्जत। इन अफसरान के लिए तो ये अमारत तफरीगाह है। दुख का मकाम है मेहरान, बेहद दुख का मकाम है। हमें कश्मीर और यूरोप में गैर मुस्लिमों के हाथों बेचने वाली अज़ियतों का मुलाल है, मगर यहाँ जिसका मज़हब एक है, ज़बान एक है, अकीदा एक है, मुल्क एक है, किताब एक है, अल्लाह और इसका रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक है, ये लोग तो जुल्म और बर्बरियत में इनसे भी बढ़ गए हैं मेहरान, इनसे भी बाजी ले गए। अब कहाँ जाएं? कहीं से फरियाद करें? किस से फरियाद करें? रब की ज़ात के सिवा कोई देखने, सुनने और दर्द महसूस करने वाला नहीं है। वो रो पड़ी थी। मेहरान ने बेबसी से रुख फेर लिया। अब जाओ अंजला, मुझे अच्छा नहीं लग रहा तुम्हारा सबके सामने खड़े होना। ओके, मैं चलती हूँ। तुम्हें सिर्फ ये बताने आई थी कि तुम्हारी केस की फ़ाइल दोबारा खुल गई है। इंशाल्लाह बहुत जल्द तुम इन सलाखों से बाहर होगे। बाकी अम्मा भी की तबीयत कुछ ठीक नहीं है। मैं इन्हें अभी तक नहीं बता सकी कि तुम जिंदा हो। और हाँ, ये मैं कुछ चीज़ें लाई थी तुम्हारे लिए, रख लो। अचानक इसे हाथ में पकड़े शापरों का ख्याल आया तो इसने पलट कर सिपाही के देखा और फिर लॉक खुलवा लिया। एसपी शुजा हसन के साथ अच्छा ताल्लुक़ है मेरा। इन्हीं की वजह से ये लोग इतना ताउन कर रहे हैं, वरना ये सब चीज़ें भी हथियार लेते और तुम तक आने भी ना देते। अपना ख्याल रखना मेहरान। अब के आई तो माँ जी को साथ लाऊंगी। वो नडर और बेबाक थी। मेहरान के खाने के शाप पर अपने दोस्तों को पकड़ा कर फिर से तवज्जो इसकी तरफ मबजूर की। नहीं अंजू, प्लीज़ ऐसा मत करना, मैं बर्दाश्त नहीं करूँगा। ओके, लेकिन अगर इन्होंने ज़िद की तो मैं ले आऊँगी। अब चलती हूँ, खुदा हाफिज़। मोहब्बत पाश निगाहों से इसे देखती वो पलटी थी और फिर 2-3 बार चलते चलते पलट कर इसे देखती वहाँ से निकल गई। एकदम इसे यूं लगा जैसे थकन इसके रग रग में सवार हो। इधर घर में दादी अम्मा ने सामान के भाई और भाभी को रिश्ते के लिए साफ जवाब देकर गोया अपने लिए खुद मुसीबत मोल ले ली थी। साइका की टांग का जख्म आबाद की सोच से ज़्यादा गहरा था। इसकी ना सिर्फ पूरी टांग छिल गई थी बल्कि टुकने की हड्डी भी अपनी जगह से सिरक गई थी। डॉक्टर ने इसे हॉस्पिटल में एडमिट करवाने का कह दिया था, मगर साइका इसके लिए किसी तौर तैयार नहीं थी। एक तो इसके पास इतने पैसे नहीं थे, दूसरा इसे अपना पोल खोलने का भी खर्चा था। तभी आबाद को करीबन डांटते हुए बोली, बस ठीक है ना, मुझे कोई तकलीफ नहीं हो रही, आप जाएं। पहले ही मेरी वजह से बहुत टाइम हो गया है। मैं नहीं चाहती कि मेरी वजह से आपकी मुलाजमत से हाथ धो बैठे। मुझे मुलाजमत आपसे ज़्यादा अजीज़ नहीं, समझी आप?
वो संजीदा और मुतफिक्र था। साइका इसके चेहरे को देखती रह गई। चलें उठे, हम अभी हॉस्पिटल चलते हैं। मुझे नहीं जाना। डॉक्टर दीगर मरीजों में मसरूफ़ हो गया था और साइका इसका फ़ायदा उठा रही थी। ओके, मजबूरन मुझे उठाकर ले जाना होगा क्योंकि मैं आपको इतनी तकलीफ़ नहीं देख सकता। वो अजहद संजीदा था। साइका परेशान होगी। आप हाथ से बढ़ रहे हैं मिस्टर इबाद। वो ज़िद्दी और अटल था। साइका की इसके सामने एक ना चल सकी। इसे सबसे ज़्यादा फ़िक्र हॉस्पिटल के अखराजात की थी। घर की जो सूरत हाल थी, इसमें 1 रुपया भी इजाफी खर्च होने की गुंजाइश नहीं थी और ये बात फ़िलहाल वो इसे बता भी नहीं सकती थी। अजीब बेबसी थी। जिस वक्त इबाद ने फुल स्पीड से गाड़ी दौड़ाई, शहर के महंगे तरीन हॉस्पिटल के करीब रोकी, साइका की परेशानी मजीद बढ़ गई। वो इसे रोकना चाहती थी मगर इबाद ने इसकी एक ना सुनी और स्पेशल वार्ड में महंगा तरीन रूम ले लिया। इस वक्त वो कोई मामूली अहम आशिक नहीं बल्कि इबाद इंडस्ट्रीज का मालिक था। साइका को सहारा देकर गाड़ी से निकालते हुए वो कमरे में ले आया था और अगले ही कुछ पल नर्सें इसके पास थी, जबकि वो कुछ जाने कहाँ चला गया था। साइका बेहोश होने से पहले अपने घर वालों को इत्तला करना चाहती थी मगर इसका मोबाइल इबाद के पास था। इसका पर्स इसकी गाड़ी में ही रह गया था। थोड़ी देर बाद वो डॉक्टर के हमरा इसके पास आया तो साइका ने इससे अपना मोबाइल मांग लिया जो अच्छी कंपनी का था। फिर चेकअप के बाद डॉक्टर कमरे से बाहर गया तो इसने इबाद के सामने आमना को कॉल कर दी। हेलो आमना, यार मेरी मम्मी को बता देना मैं इस वक्त एक दोस्त के साथ हॉस्पिटल में हूँ। कुछ इमरजेंसी है, शायद कुछ घंटे लगे। वो परेशान ना हो। बमुश्किल अपना भरम रखने में कामयाब हुई थी। आमना इससे पहले कोई सवाल करती इसने फ़ौरन कॉल काट दी। बस हो गई तसल्ली। चलिए अब थोड़ी देर में डॉक्टर के पास साहब आ रहे हैं। हो सकता है तकलीफ़ ज़्यादा हो इसलिए टांग को सुन किया जाएगा। परेशान नहीं हो प्लीज़। वो कितना केयरिंग था। साइका से देख कर रह गई। कितनी फ़िक्र है आपको मेरी। क्या आप अपने सभी रिश्तों के लिए इतने ही एहसास हो? बहुत अच्छी बात है। मर्दों को जो चीज़ मोस्ट फेवरेट बनाती है वो यही एहसास है। अच्छा, बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आपने बता दिया। वो मुस्कुरा रहा था। साइका रुख मोड़ गई। जरनील जी, अगर मैं आपसे कोई ख्वाहिश करूं तो नाराज़ तो नहीं होंगी? बेड पर इससे कदरे फासले पर बैठते हुए इसने कहा था। जब इसने रुख फेरा, ख्वाहिश? कैसी ख्वाहिश? दरवाज़ा एक ज़ोरदार ठोकर से खुला था और दादी अम्मा दहल कर रह गई थी। या अल्लाह खैर। अंजला को अभी शहर से घर वापस लौटे थोड़ी ही देर हुई थी, लिहाजा इसने भी चौंक कर सर उठाया। दरवाजे की चौखट थामे सामल खड़ा किसी कहर से कम नहीं लग रहा था। अंजला जो हैंड पंप के करीब करीब मुंह धो रही थी, चेहरा दुपट्टे से साफ करती हुई इसकी तरफ बढ़ी। किसी के घर दाखिल होने में कौन सा मुहज़्ज़ब तरीका है सामल शाह? मेरे लिए गांव के किसी भी घर में दाखिल होने का यही तरीका है। मगर कान खोल कर सुन लो अंजला, तुम्हारे हाथों पर अगर किसी और के नाम की मेहंदी लगी तो मैं भूल जाऊंगा कि मेरा तुमसे क्या वास्ता है। सुना तुमने? इसके लहजे की घुर्राहट थी। अंजला ने खासी नागवारी से इसे देखा। भूल जाऊं? मुझे तुम्हारे किसी वास्ते से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ना मैं डरती हूँ तुमसे। सुना तुमने? जो दिल चाहता है कर लो। मैं अपनी ज़िंदगी के किसी फ़ैसले के लिए तुम्हारी खुशी नाखुशी की पाबंद नहीं हूँ। ये मेरी ज़िंदगी है और इसका फ़ैसला मैं अपनी पसंद से करूँगी, तुम्हारी मर्ज़ी से नहीं। चटाख। अंजला भूल गई थी कि वो इस वक्त किस मूड में था। दादी अम्मा इस बरप्रियत पर सीना पीटती फ़ौरन अंजला की तरफ लपकी थी। इस वहशी के मुंह मत लगो अंजू, ये इंसान नहीं है, जानवर है जानवर। हाँ, नहीं हूँ इंसान, मगर तुम्हारे साथ अभी तक इंसान बनकर ही मिला हूँ बुढ़िया। याद रखना, मेरे रिश्ते को ठोकर मारकर अच्छा नहीं किया तुमने। शुक्र करो कि अंजला शाह की दादी हो, मगर ना पूरे गांव में वो तमाशा बनाता कि याद रखती तुम भी। अब देखता हूँ कैसे सुकून से रहती हो इस गांव में। इसकी आंखों से आग बरस रही थी। अंजला ने नफरत से मुंह फेर लिया। बहुत महंगी पड़ेगी तुम्हें ये नफरत अंजला, बहुत महंगी। शहादत की उंगली उठाकर तंबी करने वाले अंदाज में कहता वो वापस पलट गया था, जबकि अंजला शाह गहरा सांस भर के रह गई। दादी अम्मा के चेहरे पर अभी तक हवाइयाँ उड़ रही थी। दादी अम्मा, अब परेशान मत हो, सारा गाँव इससे डरता है तो इसने मुझे भी तड़ने वाला समझ लिया, मगर शायद वो ये जानता नहीं है कि मैं किसकी बेटी हूँ। जब तक मैं अपने सब अधूरे ख्वाब मुकम्मल नहीं कर लेती, या कुछ नहीं बिगाड़ सकता। आप नमाज पढ़ें तसल्ली से प्लीज़। वो बहादुर थी, मगर दादी अम्मा इस रात एक लम्हे के लिए भी सुकून से नहीं सो सकी थी। अगले रोज़ गांव में सब ने इसकी नाकाबंदी कर दी थी। अंजला जिससे भी बात करने की कोशिश करती वो मुंह फेर कर चल देता। कम अज़ कम इसके लिए ये सूरत हाल अजहद परेशानी का बाइस थी। लोगों ने अगले रोज़ अपने एक बच्चे को भी स्कूल नहीं भेजा था। अजीब अफसोस का मकाम था। जिसके लिए वो तनहा जंग लड़ रही थी, वही लोग इसका साथ देने से कासिर थे। ये गम की शिद्दत ही थी कि इसने साथ वाले गाँव का विज़िट किया था।
تاکہ وہاں ان کے بچوں کو اور ان کے والدین کو تعلیم کی اہمیت سے روشناس کروا سکے، اس طرح راغب کرا سکے، مگر کہاں خبر تھی کہ وہاں کسی کی نگاہیں اس کے تعاقب میں گھاٹ لگائے بیٹھی تھی۔ رات تیزی سے سرک رہی تھی جب سائقہ ہسپتال سے فارغ ہو کر آباد کے ہمراہ سڑک پر آئی۔ اس کے ٹکنے کی ہڈی اپنی اصل جگہ سے ہی ذرا سی سرک گئی تھی، جس کی وجہ سے آباد کو اس کے لاکھ منع کرنے کے باوجود اسے وہاں اپنے قابل اعتماد ڈاکٹر کے پاس لانا پڑا، کیونکہ اس کے معاملے میں ذرا سی بے پرواہی بھی اسے قابل قبول نہیں تھی۔ سائقہ کا پاؤں اس وقت مکمل طور پر سن تھا، لہٰذا اسے تکلیف کی شدت کا احساس نہ ہو رہا تھا، تاہم چلنے میں اب بھی اسے شدید دشواری پیش آ رہی تھی۔ آباد نے اس کے لیے جلدی سے فرنٹ ڈور کھولا اور اب عجیب بے بسی میں پھنسی بیٹھی تھی کہ اب اس کے سوا دوسرا کوئی چارہ نہیں تھا۔ رات کے پرسکون لمحوں میں سبک روی سے چلتی ٹھنڈی پرمہک ہوا نے اسے عجیب سے سکون کا احساس دلایا تھا، مگر آگے کھلنے والے پول نے اسے پریشان کر رکھا، تاہم اس کے نسبت آباد بہت خوش اور مسرور تھا۔ اپنے موبائل اس نے مسلسل آف کر رکھا تھا، مبادا کوئی ضروری کال نہ آ جائے جو اٹینڈ کرنا لازمی اور یوں سائقہ پر اس کی حیثیت کھل جائے۔ زرنیل جی، آپ کیسا محسوس کر رہی ہیں؟ اب گاڑی کو لاک کرتے ہوئے اس نے پوچھا تھا۔ جواب میں سائقہ نے اس بات میں سر ہلایا، اب بہتر ہے، مگر آپ نے تمام پیمنٹ کر کے مجھے شرمندہ کر دیا۔ کاش گھر سے نکلتے سے پہلے میں کچھ پیسے پرس میں ڈال لیتی۔ کوئی بات نہیں، جن سے عقیدت ہوتی ہے ان کے کسی بھی کام آ کر بہت خوشی ملتی ہے، اور پھر آپ نے تو میری خوشی کے لیے ہی وہاں آئی تھی نا، پیمنٹ مجھے ہی کرنی چاہیے تھی۔ ویسے بھی آپ کی دعا سے مجھے جاب بہت اچھی ملی ہے، لہٰذا روپے پیسے کا کوئی پرابلم نہیں ہے۔ اس کے سامنے وہ اتنا سادہ اور عاجز تھا کہ سائقہ کا خواہ مخواہ غرور ہونے کو دل کرتا تھا۔ اسے اب تک آباد جیسے شاندار بندے کی اپنی ذات سے اس درجہ عقیدت کا اظہار سمجھ میں نہیں آیا تھا۔ سبک رو سرد ہوا کا سلسلہ سائقہ کی پشت پر پہلے ریشمی بالوں سے اٹکیلیاں کر رہا تھا اور آباد نگاہ بچا کر چوری چوری یہ کھیل دیکھ رہا تھا۔ آپ نے کبھی بتایا نہیں کہ آپ کے گھر میں آپ کے علاوہ اور کون کون ہے؟ بالوں سے الجھنے کے دوران ہی سائقہ نے اس سے پوچھا تھا۔ جب وہ بولا، آپ نے کبھی پوچھا ہی نہیں۔ بہرحال میں اکلوتا بیٹا ہوں اپنے والدین کا، ایک چھوٹی بہن ہے اور وہ بہت نوٹی ہے، ایک پل سکون سے نہیں بیٹھنے دیتی۔ شادی وادی کی ہے آپ نے؟ ابھی تک کہ نہیں۔ یہ سوال کرتے اس کا دل دھڑکا تھا۔ آباد کے لبوں پر خفیف سی مسکراہٹ بکھر گئی۔ ابھی کہاں، کوئی لڑکی لفٹ ہی نہیں دیتی۔ کمال ہے، اچھے خاصے شاندار بندے کو کوئی لڑکی لفٹ نہیں دیتی، جبکہ میں نے تو یہ دیکھا ہے اور سنا ہے کہ آج کل لڑکیوں کو سوائے لفٹ دینے کے دوسرا کوئی کام ہی نہیں۔ ہاں ہاں ہاں، آپ پہلی لڑکیاں جو اپنی صنف کے لیے اس قدر صاف گوئی سے کام لے رہی ہیں۔ وہ اس کی بے ساختگی پر کھل کر ہنسا تھا۔ سائقہ نے زبان دانتوں تلے دبا کر آہستہ سے رخ پھیر لیا تھا۔ اگلے بہت سے پل خاموشی کی نظر ہو گئے تھے، تبھی سائقہ نے اس سے اپنے روڈ پر گھر سے قریباً 2 گلی پیچھے ہی گاڑی رکوا لی تھی۔ بس یہیں روک دیجیے، میرا گھر آ گیا۔ علاقے کے معزز شخصیات ثناء اللہ ہاشمی کے گھر کے دروازے پر گاڑی رکوا کر اس نے پھر جھوٹ سے اپنا برم رکھا۔ آباد دل ہی دل میں اس کی چالاکی پر مسکرا دیا۔ اوکے، گھر بہت خوبصورت ہے آپ کا، ماشاءاللہ۔ گاڑی سے نکل کر سائقہ کی سائڈ کا دروازہ کھولتے ہوئے اس نے سامنے سر اٹھائے کھڑی شاندار عمارت کی تعریف کی تھی۔ جب وہ مسکراتے ہوئے بولی، شکریہ، پورے 5 کروڑ کا ہے، خوبصورت تو ہوگا ہی، مگر مجھے تو یہ بھی پسند نہیں۔ اصل میں میرا اسلام آباد والا گھر اس سے زیادہ خوبصورت ہے۔ واہ، یہ اتنا خوبصورت ہے تو وہ کیسا ہوگا؟ صرف اس کی خوشی کے لیے وہ متاثر ہونے کی اداکاری کر رہا تھا۔ سائقہ اس شو پر دل ہی دل میں پھر سے اس کا بے وقوف بنانے پر ہنس دی تھی۔ وہ بہت خوبصورت ہے۔ خیر، بہت بہت شکریہ، آپ نے میری اتنی مدد کی۔ اس وقت میرا خیال ہے کہ گھر میں کوئی نہیں ہوگا، اس لیے معذرت کے لیے میں آپ کو چائے نہیں پلوا سکتی۔ میری پوزیشن کا تو آپ کو پتہ ہی ہے، آپ کی چائے قرض رہی مجھ پر۔ نہیں نہیں، ایسی کوئی بات نہیں، چائے تو میں پیتا ہی رہتا ہوں۔ آئیے آپ کو گھر کے اندر تک چھوڑ دوں۔ وہ اس کی مجبوری سمجھتا تھا، مگر پھر بھی ستا رہا تھا۔ سائقہ دل ہی دل میں دانت پیستی بظاہر مسکرا دی۔ نہیں، اس زحمت کی کوئی ضرورت نہیں، میں چلی جاؤں گی، اب آپ جائیے پلیز۔ اس کے زخم پر دوا کا اثر کم ہو رہا تھا، جس کی وجہ سے اب کھڑے ہونے پر اسے تکلیف محسوس ہو رہی تھی۔ آباد اس کے چہرے پر تکلیف دیکھ چکا تھا، تب بھی مزید تنگ کیے بغیر مسکرا کر اس بات میں سر ہلاتا گاڑی میں آ بیٹھا۔ اوکے جی، اللہ حافظ، پلیز اپنا خیال رکھیے گا۔ اوکے، اللہ حافظ۔ وہ جلدی سے جلدی اسے رخصت کرنا چاہتی، تبھی آباد کی گاڑی سٹارٹ کرنے پر شکر کا کلمہ پڑا، تاہم اسے جل دے کر وہ وہاں سے ہٹ تو گیا تھا، مگر سائقہ کے گھر میں داخل ہونے کا اطمینان کیے بغیر وہ وہاں سے گیا نہیں تھا۔ جی تو جناب، یہ تھی ہماری آج کی قسط۔ امید کرتی ہوں پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری قسط، ہماری ویڈیوز پسند آتی ہیں تو
اسے لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔